पाक फौज खुद एहतसाबी के अमल पर यकीन रखती है। पाक फौज का खुद एहतसाबी का निज़ाम एक इंतहाई जामे, शफाफ और मजबूत अमल है जो कि टाइम टेस्टेड है। ये खुद एहतसाबी का अमल इल्जामात की बजाय ठोस शवाहिद और सबूतों की बुनियाद पर काम करता है। ये बात अहम है कि जब भी फौज में कायम कवानीन और ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी होती है तो ये मजबूत खुद एहतसाबी का निज़ाम बिला तफरीक तेजी से हरकत में आता है। तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस का फैज़ हमीद पर इल्ज़ाम भी है कि उन्होंने ज़ाती मकासद के लिए मखसूस सियासी अनासर की हवा पर आइनी हदूद से तजावुज़ किया। फौज का एहतसाब का अमल सख्त और कड़ा है। ये सिर्फ इल्ज़ामात पर काम नहीं करता, सबूतों और शवाहिद पर काम करता है। पाक फौज में कोई भी शख्स जब क़वाइद और ज़वाबित से बाहर जाता है तो पाक फौज का सिस्टम उसे कानून के दायरे में वापस ले आता है। फैज़ हमीद के खिलाफ कार्रवाई उसकी एक मिसाल है। पाक आर्मी एक कौमी फौज है, इसका कोई सियासी एजेंडा नहीं है। उम्मीद है फैज़ हमीद के खिलाफ कार्रवाई के बाद हमारी तरह बाकी इदारे भी ये काम करेंगे। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है, दहशतगर्दी के इस नासूर से निमटने के लिए रोजाना की बुनियाद पर 130 से जायद ऑपरेशन अफवाज पाकिस्तान, इंटेलिजेंस, पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे सरंजाम दे रहे हैं। साल 2024 के गुज़श्ता 8 माह में काउंटर टेररिज्म के ऑपरेशंस के दौरान 193 बहादुर अफसरान और जवानान ने जामे शहादत नोश किया। पूरी कौम इन बहादुर सपूतों और इनके लवाहिकीन को खराजे तहसीन पेश करती है। रवां साल दहशतगर्दों के खिलाफ 32,000 से ज़ायद ऑपरेशंस किए। दहशतगर्दी से निपटने के लिए रोज़ाना 130 से ज़ायद ऑपरेशंस हो रहे हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले फितनल ख़वारिज और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग आखिरी दहशतगर्दी के खात्मे तक जारी रहेगी। 90 ख़वारिज को वासिल जहन्नम किया गया। 8 माह में 193 बहादुर अफसरान और नौजवान ने जामे शहादत नोश किया। बलूचिस्तान में 21 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। हमें मालूम है कि बलूचिस्तान में एहसास महरूमी का तासुर पाया जाता है। पूरी कौम लड़ी थी, पूरी कौम साथ खड़ी थी और ये वही कौम है। उस कौम ने दिखा दिया कि ये कौम सन 47 में मुल्क भी ले सकती है, 6 सितंबर 1965 को मुल्क का दिफा भी करा सकती है, कर सकती है और 8 फरवरी को एक पुरअमन इंक़िलाब भी ला सकती है। लेकिन मेरा सवाल अपनी जगह मौजूद है कि इमरान तो 2.5 साल से हुकूमत से बाहर है। आप कहते थे महंगाई कंट्रोल करेंगे, क्या हुई? कंट्रोल हुई? शहर इख्तियार में बिला इजाज़त जलसे पर 3 साल कैद की सज़ा हो गई। सेनेट ने इस्लामाबाद में पुरअमन जलसे जुलूस की इनेकाद का बिल मंजूर कर लिया। PTI सेनेटर अली ज़फ़र ने कहा कि इस्लामाबाद में हमारे जलसे को रोकने के लिए यह कानून बनाया जा रहा है। हुकूमती रकन इरफान सिद्दीकी ने कहा कि इस बिल का किसी जलसे से कोई ताल्लुक नहीं। वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ बोले कि एक जगह मुख्तस कर दी जाए। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि जलसा जुलूस के लिए कौमों की तबाही के लिए दुश्मन की ज़रूरत नहीं, बदउनवान लोग ही काफ़ी होते हैं। बानी PTI के जियाला जेल में साफ़ियों से गुफ्तगू, चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का ख्वाब आड़े हाथों लिया। बोले कौमी टीम बांग्लादेश से वाइट वॉश हो गई, इससे बुरी शिकस्त और क्या होगी। ऐसा कौन सा एटम बम फटा कि 3 साल में क्रिकेट तबाह हो गई। जो काम दुश्मन नहीं कर सका वो काम ये खुद करके इदारे को नुकसान पहुँचा रहे हैं। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में मेरी सज़ा के बाद नैब तरामीम की अपील पर फैसला सुनाया जाएगा। इमरान खान साहब का कोई मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा मेरे नाम। आप वो वीडियो सामने लाए ना, वीडियो क्यों नहीं लाते हैं? वीडियो से लाते नहीं है। इतने मिलिट्री कोर्ट के कैदी हैं, हमारे बाकी असीरान हैं, सब के सब इस वक्त सियासी कैदी हैं। इनमें से कोई भी ऐसा केस नहीं है कि जो कि कोई सही केस हो। सबके साथ फिक्टिशियस 2 नंबर केस। 450 अरब रुपए का बानी PTI का फौजी ट्रायल नहीं होगा। PTI रहनुमा उमर अयूब कहते हैं जिन रहनुमाओं के फौजी ट्रायल हो रहे हैं वो सियासी कैदी हैं। 9 मई के वाक़यात के हवाले से PTI की शमूलियत के कोई सबूत नहीं। अगर 9 मई के सबूत हैं तो सामने ले जाएं। अख्तर मेंगल ने कहा कि वो अपना इस्तीफ़ा वापस ले लें। बिजली सस्ती करने का ऐलान करके अगले दिन ही बिजली महंगी कर दी गई। चीनी और गंदम स्कैंडल में मोहसिन नकवी बराह रास्त मुलव्वस हैं। इनकी मौजूदगी में करप्शन स्कैंडल की इंक्वायरी ठप कर दी गई। हुकूमत का इस वक्त कोई मुस्तकबिल नहीं। मौजूदा हुकूमत को कौन लेकर आया मैं नाम बता दूंगा।
بانی پی ٹی آئی کی 6 اور بشرا بیوی کی ایک مقدمے میں عبوری ضمانت میں توسیع۔ بانی پی ٹی آئی کی ویڈیو لنک پیشی نہ کرانے پر جیل حکام کے جواب جمع نہ کرایا جا سکا۔ عدالت نے جیل حکام سے ویڈیو لنک پر حاضری نہ لگوانے پر دوبارہ رپورٹ طلب کر لی۔ دوران سماعت بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے استدعا کی کہ آج انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں 4 درخواست ضمانتوں پر سماعت ہے، عبوری ضمانت میں توسیع کی جائے۔ ضمانت کی درخواستوں پر سماعت آئندہ کے لیے رکھ لی جائے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 19 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی اسلحہ و شراب برآمدگی کیس میں راہداری ضمانت منظور۔ پشاور ہائی کورٹ کا علی امین گنڈاپور کو متعلقہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم۔ جسٹس فہیم ولی نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی درخواست پر سماعت کی۔ علی امین گنڈاپور کو متعلقہ عدالتوں میں پیش ہونے تک گرفتار نہ کرنے کا بھی حکم۔ وزیر اعلیٰ کے پی کا کہنا ہے کہ 8 ستمبر کا جلسہ ہوگا اور ہر صورت ہوگا۔ سب جانتے ہیں کہ ہمارے خلاف بے بنیاد مقدمات بنائے جا رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کی سرکاری وکیل کو لاہور کی جیلوں میں اموات اور تشدد سے متعلق رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت۔ دوران سماعت وکیل درخواست گزار نے کہا کہ یہ معاملہ بہت سادہ سا ہے۔ چیف جسٹس نے جواب دیا کہ یہ معاملہ سادہ نہیں بلکہ بہت اہم ہے۔ وکیل درخواست گزار نے کہا لاہور میں جتنی بھی سیاسی گرفتاریاں ہوئی لیڈرشپ کے منہ پر کالے کپڑے ڈال کر پیش کیا جاتا، لوگوں پر تشدد کیا گیا، اس کا ریکارڈ درخواست کے ساتھ لف ہے۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ایک بار پھر اگلے ہفتے تک مؤخر۔ ذرائع کے مطابق اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق اور وزیر پارلیمانی امور اعظم نذیر تارڑ کی ملاقات۔ مشترکہ اجلاس میں جمعرات کو بلانے کے فیصلہ مؤخر کرنے پر تفصیلی مشاورت۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس مؤخر کرنے کے فیصلے سے ایوان صدر کو بھی آگاہ کر دیا گیا۔ مشترکہ اجلاس سے متعلق ایڈوائس وزیر اعظم نے بھجوائی تھی۔ اجلاس میں متعدد قانون سازی کے لیے پیش ہونے تھے۔ برمنگھم میں تعینات پی آئی اے کے ڈپٹی اسٹیشن مینیجر اقبال جاوید باجوہ کی ملازمت ختم کر دی گئی۔ ایف آئی اے کے سرٹیفکیٹ جعلی ثابت ہونے پر اقبال جاوید باجوہ کو مستعفی ہونے کے لیے کہا گیا۔ برطانیہ میں پی آئی اے کے ڈپٹی اسٹیشن مینیجر اقبال جاوید باجوہ نے استعفیٰ دے دیا۔ اقبال جاوید باجوہ نے 1977 میں پی آئی اے راولپنڈی آفس میں ملازمت حاصل کی۔ 1980 کی دہائی میں برطانیہ کے شہری بن گئے۔ اقبال جاوید باجوہ نے برطانیہ کی شہریت لیتے ہی پی آئی اے میں اپنی ملازمت برطانوی شہری کی حیثیت سے تبدیل کرائی۔ ذرائع کے مطابق اقبال جاوید وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اسکول نیوٹریشن پروگرام کا باضابطہ افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا ڈیرہ غازی خان سے اسکول نیوٹریشن پروگرام کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ ہم 5ویں کلاس تک کے بچوں کے لیے مفت دودھ کا پروگرام لائے ہیں۔ پاکستان امیر ملک نہیں ہے، وسائل تھوڑے ہیں، اچھا وقت آئے گا اور آ رہا ہے۔ پنجاب میں نواز شریف ویژن سے مہنگائی میں کمی لائی ہے۔ پہلی بار مہنگائی 35% سے کم ہو کر سنگل ڈیجٹ پر آئی ہے۔ 7 سال بعد مہنگائی آج دوبارہ سنگل ڈیجٹ پر آئی ہے۔ یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن نے اپنے صارفین کو بڑی خوشخبری سنا دی۔ تمام صارفین کے لیے 800 سے زائد اشیاء کی قیمتوں میں 10% تک کمی کر دی گئی۔ مختلف برانڈز کے گھی، کوکنگ آئل، چائے، سرف، نوڈلز، کیچپ اور دودھ، خشک دودھ، مسالے، اچار، صابن، ٹوتھ پیسٹ اور دیگر اشیاء کی قیمتوں میں 8 روپے سے لے کر 200 روپے تک کمی ہو گئی۔ نئی قیمتوں میں فوری طور پر نافذ العمل کر دیا گیا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی سبسڈی بھی فی الحال بند۔